सियाणे लोग कहते हैं शेर से ना पंगा नहीं लेना चाहिए, और ज़ख्मी शेर से तो बिल्कुल भी पंगा नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ज़ख्मी शेर ज़्यादा ख़तरनाक होता है। बेचारा ना ये पंगा लेता, ना इसका शेर का ऐसा हशर होता, ना इसके टैंकों पर, इसकी आर्मी पर आंधी तूफ़ान के लश्कर हमले करते। अब पंगा लिया है तो भुगतना भी था, क्या करें। अल्लाह के लश्कर, अल्लाह की आर्मी, अल्लाह की आंधी, अल्लाह के तूफ़ान, अल्लाह के ज़लज़ले, अल्लाह की बारिशें, और भी कोई हरकतें करता रहेगा तो अपने अपने मुल्कों में भुगतेगा, और अल्लाह के मुकाबले पे उसका झूठा खुदा उसे बचा नहीं सकेगा। तो दुनिया के सारे हिंदू, ईसाई, यहूदी, सिख, पारसी, कादियानी, शिया वगैरह सारे तौबा करें, सब कलमा पढ़ें, सही अकीदे पर आएँ, और नबियों की गुस्ताखियों से बाज आ जाएँ, सहाबा कराम की गुस्ताखियों से बाज आ जाएँ, औलिया अल्लाह की गुस्ताखियों से बाज आएँ, अपनी औकात में रहें, इंसान का पुत्र बने। और जो गैर मुस्लिम है, जो मुसलमानों पे हमले कर रहे हैं ममालिक पर, उनको तो मैं बता देता हूँ, बेटा एक एक करके तुम भी जाओगे, तुम्हारे शहर भी जाएंगे, अल्लाह के हुक्म से जाएंगे। तुम इंतज़ार करते जाओ और अपने अपने शहरों में बर्बादियाँ देखते जाओ। वर्ल्ड डिज़ास्टर में नज़र रखने वालों के पास कांटेक्ट करो, उनसे पूछो कितने ममालिक में, कितने शहरों में कितने झक्कड़ चल रहे हैं अल्लाह के हुक्म से। और अगर तुम्हारे बापों में दम हो तो रोक के दिखाओ अल्लाह को, ठीक है। और बुलाओ अपने उन माबूदों को जिन्हें तुमने अल्लाह के मुकाबले पे पूजा करने के लिए बनाया हुआ है, और रोक के दिखाओ अल्लाह को। ये आंधी तूफ़ान के लश्कर अल्लाह चला रहा है, ये ज़लज़ले भी अल्लाह चला रहा है, ये जिधर भी बारिश बरस रही है, बादल आ रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, जो तबाहियाँ हो रही हैं जिसको तुम नेचुरल डिज़ास्टर कहते हो, अबे नेचुरल डिज़ास्टर की ऐसी की तैसी, ये सारे नेचुरल डिज़ास्टर जिनको तुम कहते हो ना, ये सब अल्लाह के इशारों पर, अल्लाह के हुक्म से हो रहे हैं। अल्लाह कर रहा है ये सब कुछ, तुम्हें नज़र नहीं आ रहा ना। मसला ये, तुम्हारा बाप भी डिटेक्ट नहीं कर सकता अल्लाह को, समझे। तुम्हारी साइंस की मशीनें भी डिटेक्ट नहीं कर सकती अल्लाह को, समझे। लगाओ अपनी साइंस की ताकत, लगाओ अपनी रूहानियत की ताकत, लगाओ अपने जादू की ताकत, लगाओ अपनी फिजिक्स की ताकत। अब तुम्हारे सारे बाप मर जाएंगे ज़िंदगियाँ लगा लगा के रिसर्च करके, तुम अल्लाह को डिटेक्ट भी नहीं कर सकते। ये तुम लोगों के इल्म की औकात है, तुम चले हो अल्लाह का कुछ बिगाड़ने। अब तुम्हारे झूठे खुदाओं को तो लेजेंड ने शिकस्त दी भी अल्लाह की मदद से 21वीं सदी में। तुम्हारे शहर और मुल्कों के अंदर आंधी तूफान लेजेंड ने अल्लाह की मदद से चला दिए। अल्लाह तक तुम क्या मुकाबला करोगे जाके। तुम्हारे इंडिया पर कोरोना का आंधी तूफान चला था, तुम्हारे पाकिस्तान पर कोरोना का आंधी तूफान चला था, तुम्हारे अमेरिका पे, कनाडा में, और पता नहीं कहाँ कहाँ पे आंधी तूफान चले थे, कोरोना के चले थे ना। लेजेंड का आंधी तूफान था अल्लाह के हुक्म से। रोक सका तुम्हारा साइंसदान? नहीं रोक सके थे ना। शुक्र करो लेजेंड ने रहम खा लिया था तुम इंसानों पर, वरना तुम्हारा बेड़ा खराब हो जाता। तो इतने रूप बदलता कोरोना, इतने रूप बदलता कि तुम्हारी सारी नस्लें याद करती। छोड़ दिया ताकि तुम शुक्र करो, शायद तुम तौबा करो, माफ़िया मांग लो अल्लाह से। वरना लेजेंड ने तो तब भी दावे किए थे जब वो आया था मैदान में, ठीक है, कि उसको तो कोरोना से कभी ना मौत आ सकती है ना उस पर असर हो सकता है विदाउट वैक्सीन। और तुम्हारे जाहिल गैर मुस्लिमों ने जो अथॉरिटियाँ बने हुए बैठे होते हैं, कभी ये वीडियो डिलीट, कभी वो वीडियो डिलीट, कभी लेजेंड के दावे डिलीट। बस तुम्हारी तो इतनी औकात नहीं है कि लेजेंड का दावा बर्दाश्त कर सको। तुम्हारी इतनी औकात नहीं कि लेजेंड का दावा भी बर्दाश्त कर सको। लेजेंड ने दावे किए मैं जब कोरोना की वैक्सीन भी ईजाद नहीं हुई थी तब से। तुम्हें तो अल्लाह की ताकत के क्या अंदाज होगा। लेजेंड को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे तुम लोग, अल्लाह को क्या बर्दाश्त करोगे। अल्लाह की तो एक फूंक पड़ जाए तो तुम्हारी दुनिया तो सारे गैर मुस्लिम ऐसे गायब हो जाए जैसे वो मिट्टी किसी पत्थर के ऊपर पड़ी हुई और फूंक मार दूं मैं तो वो गायब हो जाए उड़कर। तुम्हारी ये हैसियत है तुम इंसानों की। और तुम चले हो अल्लाह से मुकाबला करने, तुम चले हो अल्लाह के पुजारियों को मारने, तुम चले हो अल्लाह के पुजारियों के खिलाफ दुश्मनियाँ करने। तुम्हें तुम्हारी अपनी माओं के पेट में अल्लाह बना के निकालता, तुम अल्लाह के मुकाबले पे झूठे खुदा बना के पूजा पाठ कर रहे हो। बगैरत इतने हो कि साले ना खुद तुम झूठे मजहब को छोड़ते हो, ना झूठे खुदाओं को छोड़ते हो, और कभी जय श्री राम, कभी जो है ना ये जीसस का नाम, कभी यावे का नाम, कभी इस मुल्क में मुसलमान को मारना, कभी उस मुल्क में मुसलमान को मारना। अब शुक्र करो अल्लाह ने मोहलत दी हुई है, यकीन करो, शुक्र करो अल्लाह ने मोहलत दी हुई है क़यामत तक की। बीच में सजाएं तो वो दे रहा है, वो तो देता रहेगा, उसमें तो तुम तो क्या तुम्हारा बाप भी अल्लाह को नहीं रोक सकता। लेकिन शुक्र करो क़यामत की मोहलत मिली हुई है। इसलिए लेजेंड आके समझा रहा है, बता रहा है, कभी भाई बन के, कभी बाप बन के, कभी इंसानी भाई समझ के, हर तरह से समझा रहा है, प्यार से भी, मोहब्बत से भी, गुस्से से भी। समझ लो, छोड़ दो इन झूठे खुदाओं की पूजा करना, छोड़ दो इन बातिल मज़ाहिब को, तुम्हारा बेड़ा गर्क कर देगा अल्लाह। तुम्हारा भी, तुम्हारे बहन भाइयों का भी, तुम्हारे रिश्तेदारों का भी, तुम्हारे मुल्कों का भी सफाया कर देगा जब वो चाहेगा, और उसे कोई नहीं रोक सकेगा। मेरा चैनल मोहम्मद ज़ीशान अरशद खुली निशानी है कि अल्लाह के सिवा कोई खुदा नहीं है। इतने मौजज़ात, इतनी निशानियाँ मैं लेकर आया हूँ अल्लाह की कि
تمہاری زمین کا ایک کافر میرا مقابلہ نہیں کر سکتا معجزات کے میدان میں. دا گیم آف لیجنڈ بائی اللہ. ایسی گیمنگ کی ہے میں نے 21ویں صدی میں اللہ کی مدد سے کہ تمہاری دنیا کا کوئی گیمر میرا مقابلہ نہیں کر سکتا. سمجھ گئے؟ جو بھی اللہ کے خلاف آنا چاہے گا میری گیمنگ کا مقابلہ کرنا ہی ناممکن ہے قیامت تک. اب لاؤ کس گیمر کو لاؤ گے؟ کرو میرے مقابلے پہ گیمنگ تم لوگ. لاؤ اپنے چینل میں بھی دیکھوں کون سے خدا کا پجاری ہے اللہ کے مقابلے پہ جو مجھ سے ٹکر لینے آئے گا. آؤ نا اسپریچول بیٹل گراؤنڈ میں آؤ, اسپریچول گیمنگ میں آؤ. میں دیکھتا ہوں کون سا گیمر ہے دنیا کا. کمپیوٹر کے اندر بیٹھ کے بڑی گیمنگ کی ہے نا, آؤ کمپیوٹر کے ساتھ ہی آؤ اپنے موبائل اور کمپیوٹر اٹھاؤ میدان میں. آؤ ٹیکنیکل میدان میں. لیجنڈ بھی دیکھتا ہے کون ٹیکنیکل ایکسپرٹ ہے, کون آئی ٹی کا ایکسپرٹ ہے, کون ویڈیو ایڈیٹنگ کا ایکسپرٹ ہے. لے آؤ اپنے سارے فن خان. بلاؤ اپنے پورے ملک کے میڈیا والے, جرنلسٹ, ریسرچرز, ایکسپرٹس, آئی ٹی ایکسپرٹ, ویڈیو ایڈیٹر, کاپی رائٹر, انجینئر, فورنزک ایکسپرٹ. بلاؤ سب کو. دا گیم آف لیجنڈ بائی اللہ واحد القہار یوٹیوب چینل موجود ہے. لگاؤ بیٹا اپنی ٹکر, لگاؤ دم. آؤ ذرا یہ ثابت کر کے دکھاؤ کہ وہ اللہ کی مدد سے ظاہر کیے ہوئے معجزات نہیں ہیں. چلو لیٹس سی کس میں کتنا دم ہے. آ جاؤ ٹکر لو لیجنڈ کی گیمنگ سے. بلاؤ سارے گیمرز کو بھی بلاؤ. میں کہہ رہا ہوں نا 5 ارب سے زیادہ غیر مسلم ہوں, سارے کے سارے بے بس ہو جاؤ گے. میں نے وہ گیمنگ کی اللہ کی مدد سے. ہاں یہ میں نے خود نہیں کی, میرے ساتھ اس کائنات کا بادشاہ ہے, اس نے کروائی ہے. اس نے مجھ سے وہ گیمنگ کروائی ہے جس کی تمہاری سوچ بھی نہیں ہے. اور تم قیامت تک تمہارے آگے آنے والی ساری نسلیں جو آئیں گی نا تمہارے مرنے کے بعد, تم تو مر جاؤ گے اللہ کے حکم سے ایک دن. تمہاری نسلیں جو آتی جائیں گی قیامت تک وہ بھی کچھ نہیں کر سکیں گی اس گیمنگ کے مقابلے پر. جب ایک مسلم مین کا مقابلہ نہیں کر سکتے تمہاری دنیا کے غیر مسلم, ابے تو تم اللہ کا خاک مقابلہ کرو گے. اللہ تک تو سوچ بھول جاؤ نا, اللہ کا تو سوچنا ہی بھول جاؤ مقابلے کے لیے. تمہاری اوقات نہیں ہے تم اللہ سے مقابلہ کرو. ٹھیک ہے, اللہ کی حیثیت مرتبہ تو بہت ہے, خربہ خرب مخلوقات کا شہنشاہ اور بادشاہ ہے. اس کو کیا پڑی تم جیسوں سے پدی اور پدی کے شوربوں سے مقابلے کرے گا. اس نے بھیجا ہے نا لیجنڈ تیار کر کے. لیجنڈ ہی کافی ہے تم سب کو تمہاری اوقات دکھانے کے لیے. اب لیجنڈ تم سے نہیں سنبھل سکتا, کیا سمجھے؟ لیجنڈ کو نہیں ہرا ہی نہیں سکتے کبھی قیامت تک اس میدان میں. جتنے بھی جھوٹے خداؤں کے پجاری ہیں ان کے لیے بہتر ہے چھوڑ دیں درمیاں, کلمہ پڑھیں, اسلام میں داخل ہوں سارے کے سارے. ہاں سیدھی بات ہے. نہیں تو اللہ عبرت کا نشان بنا کے غرق کر دے گا اور جہنم رسید کر دے گا, ہمیشہ کے لیے دردناک عذاب میں بھڑکتی ہوئی آگ میں پھینک دے گا سب کو جتنے بھی اس کے مخالف کھڑے ہوئے. ٹھیک ہے, پھر تمہیں تمہارا باپ تو کیا تمہارے خاندان بھی نہیں بچا سکے گا. وہ بھی اگر کفر پہ مرے تمہارے ساتھ وہ بھی آگ میں جل رہے ہوں گے, چیختے رہنا وہاں پر. پھر وہاں یہ نہیں کہہ سکو گے کہ کوئی ڈرانے والا آیا نہیں اور بتانے والا نہیں آیا. ہاں ڈرانے والا بتانے والا آ گیا اللہ کے فضل سے. آگے 21ویں صدی میں بتا بھی دیا, دکھا بھی دیا, سمجھا بھی دیا, پروف بھی کر دیا. اور تمہارے جھوٹے خداؤں کے اندر کوئی حیثیت نہیں تھی, کوئی اوقات نہیں تھی, کوئی طاقت نہیں تھی کہ وہ لیجنڈ کو روک سکتے. لیجنڈ نے جو کرنا تھا اللہ کی مدد سے کر دکھایا. اللہ اکبر. اب بھی عقل ہے تو سوچو سمجھو, دفع کرو ایسے جھوٹے خداؤں کو, جھوٹے مذاہب کو جو سب کے سب پانی کے بلبلے کی طرح کھڑے ہوئے تھے جھوٹی کہانیوں کی بنیاد پہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک امتی, اس کے ذریعے یاد ہوا ہے. بڑے بڑے آ گئے نا اگر مسلم سورما روحانیت کے, تو نظر بھی نہیں آئیں گے غیر مسلموں کے بڑے بڑے جن کو تم سمجھتے ہو نا سائنس کے پیشوا. وہ لوگ مردے زندہ کر دیں گے اللہ کے حکم سے, سمجھے؟ چاند بھی ٹکڑے کر سکتے ہیں, سمندر ٹکڑے کر سکتے ہیں اللہ کے حکم سے, اللہ کی مدد سے. تمہیں پتہ ہی نہیں دین اسلام کے اندر روحانی طاقتیں کس لیول کی ہوتی ہیں. آؤ گے, پریکٹس کرو گے, اللہ کو خوش کرو گے تو وہ تمہیں بھی بہت کچھ دے دے گا. لیکن تمہیں جھوٹے خداؤں کی پوجا کرتے ہوئے جھوٹے مذہب پہ مرنے پہ کیا ملے گا؟ زمین کی خاک, بدبودار جسم, بدبودار لاش, سڑی گلی لاش, اور ہمیشہ کے لیے جہنم کا عذاب.